नाज़रीन इकराम, चंद दहाइयों में तरक्की की हदों को छूने वाला शहर दुबई, जिसे मुत्तहदा अरब अमारात का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ हासिल है, आज दुनिया भर में मकबूल है। और इसकी मकबूलियत और तरक्की का सेहरा अगर किसी के सर जाता है तो वो है यूएई के प्राइम मिनिस्टर शेख मोहम्मद बिन राशिद, जिन्होंने इस शहर की तरक्की को चार चांद लगाए और इस शहर को तेल की इकॉनमी से निकालकर सैरो तफरीह की इकॉनमी से जोड़ दिया। और इस तरह ये शहर इस काबिल हो गया कि आज 200 से ज़ायद ममालिक के लोग यहाँ आकर रहने पर मजबूर हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो दुबई की पुरतायुश और बुलंदोबाला इमारत इस तरक्की में अहम किरदार अदा करने की वजह बनी, जबकि इससे पहले सिर्फ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर ही बुलंद तरीन और मुतासिर कुन इमारत के हवाले से जाने जाते थे। लेकिन अब दुबई में वाक़ दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बुर्ज खलीफा ने दुबई को भी इन्हीं ममालिक की फहरिस्त में शामिल कर दिया है। यही नहीं बल्कि दुबई के रहायशी घर, रेस्टोरेंट और दफातर की इमारत ने भी दुनिया को मुतासिर किया है। जबकि दुबई में कई गैर मामूली तफरीही मुकामात जो सियाहों को बेमिसाल मेहमान नवाजी के फ़राइज़ अंजाम देते हैं भी मौजूद हैं, जहाँ सियाहों की तफरीह के लिए कई ऐसे मुकामात मौजूद हैं जो हकीकी मुकामात का नज़ारा देते हैं, जिनमें स्काई हाई, टेंस कोर्ट और ज़ेरे आब होटल रूम शामिल हैं। इसके अलावा थीम पार्क और मसनूई साहिल भी ऐसे मुकामात हैं जिनकी वजह से दुबई को दुनिया के बेहतरीन थीम पार्क और साहिल रखने का एजाज़ हासिल है। जबकि मुख्तलिफ हैरान कुन मुकामात जैसा कि दुनिया के सबसे बड़े फ्रेम, जिसके ज़रिए दुबई की हकीकी खूबसूरती को 150 मीटर की बुलंदी से शीशे के बने फर्श पर चहलकदमी करते हुए देखा जा सकता है। और दुबई का मोइज़ाती फूलों वाला पार्क भी सियाहों की तवज्जो का मरकज़ है, जो कि 72,000 स्क्वायर मीटर के रकबे पर फैला हुआ है और जहां पर 45 मुख्तलिफ रंगों पर मुश्तमिल 42 मिलियन फूल खिलते हैं। नाज़रीन, इन सब से हटकर भी कई ऐसे दिलफरेब मुकामात हैं जो कि पूरी दुनिया के सियाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। दोस्तों, इसके अलावा दुबई के रिहायशियों का बहुत ज़्यादा मालदार होना भी कारोबारी हजरात के लिए कशिश का बाइस है। यही वजह है कि कारोबारी शख्सियात इन तमाम सहूलियात पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए दुबई में सरमायाकारी को तरजीह देती हैं। जबकि दोस्तों, दुबई में बेरोज़गारी की शरह के बारे में बात करें तो ये सिर्फ 4% है, क्योंकि यहाँ पर तामीराती काम अक्सर और मुसलसल जारी रहता है और तामीराती कंपनियाँ सारा साल मुख्तलिफ इमारत तामीर करने में मसरूफ़ रहती हैं, जिनमें दुकानें, बड़े शॉपिंग मॉल, रहायशी इमारत और तफरीही इमारत भी शामिल हैं। लिहाजा मुसलसल रहने वाली इन तामीरात की वजह से जहाँ एक जानिब सरमायाकारी बढ़ती है, वहीं बेरोज़गार अफराद के लिए मुलाजमत के मौके भी पैदा होते हैं। यही वजह है कि यहाँ बेरोज़गारी सिर्फ नाम की है और इसी सबब से कारोबारी हजरात और सरमायाकार यहाँ अपनी रकूम लगाने को तरजीह देते हैं, क्योंकि यहाँ के बासी बड़ी तादाद में पैसे खर्च करने की सलाहियत रखते हैं। इसके बाद नाजरीन, दुबई का शानदार महल वकूफ़ मशरिक और मगरिब के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि दुबई खलीज फारिस के जुनूब मशरिक साहिल पर वाक़े है और ये एक ऐसे मुकाम पर मौजूद है जो कदीम और अहम तिजारती रूट है और इसकी अहमियत दौर जदीद के ममालिक के दरमियान होने वाली तिजारत की अहमियत के बराबर है। दोस्तों, दुबई को अपनी मॉडर्निज़म के तकाज़ों पर पूरा उतरने वाली बंदरगाह की वजह से भी बहुत अहमियत हासिल है, जहां पर हर साल लाखों मिलियन और टन कार्गो की तरसील होती है जो बगैर किसी रुकावट के जारी और सारी रहती है। जबकि दुबई की तरक्की का एक सबसे बड़ा राज यहाँ की टैक्स फ्री इकॉनमी है। जी हाँ दोस्तों, दुबई हुकूमत ने जायदाद और आमदन को टैक्स फ्री करार दे रखा है, जो कि सरमायाकारों के लिए कशिश का बाइस बनता है, क्योंकि यहाँ इन्हें अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए भरपूर आज़ादी हासिल है और यही हुकूमती फैसला कारोबारी शख्सियात की हौसला अफजाई का बाइस भी बनता है। नाजरीन, दुबई की तरक्की की एक बड़ी वजह यहाँ पाई जाने वाली अमन व अमान की बेहतरीन सूरत हाल है, जिसकी अहम वजह वहाँ की सिक्योरिटी और सख्त तरीन कवानीन है, जिस पर पूरा ना उतरने की सूरत में भारी जुर्माना अदा करना पड़ता है। हत्ता कि गैर इखलाकी हरकत या गुस्ताखाना किस्म की हरकत या मायूब इशारे भी जेल जाने का सबब बन सकते हैं। इसके अलावा सड़कों पर एक छोटा सा रैपर फेंक देने पर भी जुर्माना हो सकता है, जबकि अगर आप अपनी गाड़ी को साफ नहीं रखते तो फौरन आपकी गाड़ी को तहवील में ले लिया जाता है। फिर बाद अज़ां इदारे को इख्तियार हासिल होता है कि वो आपकी गाड़ी को बेच भी दें। दोस्तों, इसके अलावा भी दीगर सख्त कवानीन मौजूद हैं, जबकि स्ट्रीट क्राइम के लिए हाल ही में पुलिस ने ख़रीदारी के मराकिज़ और सियाहती मुकामात पर सिक्योरिटी के लिए पहला रोबोट अफसर मुतारिफ करवाया है।
حکام کا کہنا ہے کہ رپورٹ پولیس افسر کو نہ صرف لوگ جرائم کے بارے میں رپورٹ کر سکیں گے بلکہ اسے جرمانے بھی ادا کر سکیں گے، جبکہ اس میں نصب جدید ٹچ سکرین کی مدد سے معلومات بھی حاصل کر سکیں گے۔ جبکہ یہاں کے کچھ اصول ایسے بھی ہیں جن پر عمل کرنا آپ کی ملک میں فلاح و بہبود کی کلید ہیں، جن میں سے کچھ یہ ہیں کہ یہاں کے ہوٹلز یا کسی بھی مقام پر غیر شادی شدہ جوڑے ایک ساتھ نہیں رہ سکتے اور ناجائز تعلقات قائم کرنے کا مطلب جیل ہے، اور اس کے نتیجے میں ملک بدری کی سزا بھی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہاں جانے والے حضرات شراب کبھی نہ پئیں اور نہ ہی پی کر گاڑی چلائیں، اور غیر مشروع ادویات کبھی نہ لیں ورنہ بھاری جرمانے کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مذہب اور روایات کا بھی احترام کریں، یہاں تک کہ رمضان المبارک کے درمیان مقامی لوگوں کی نظر میں دن کے اوقات میں کھانا پینا بھی جرم ہے، لہٰذا اگر کوئی ان اصولوں کو توڑتا پکڑتا جاتا ہے تو یہ ناممکن ہے کہ وہ بغیر سزا کاٹے یا جرمانہ ادا کیے بری ہو جائے۔ خواتین حضرات، اس کے علاوہ شیخ محمد بن راشد دبئی کو دنیا کا سب سے جدید ترین اور مختلف نوعیت کی حیثیت رکھنے والا ایک ایسا شہر بنانا چاہتے ہیں جہاں کے لوگ ہوائی ٹرانسپورٹ کے ذریعے اپنے فاصلے طے کرنے کے قابل ہو جائیں۔ جی ہاں دوستو، رواں برس دبئی کی ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے جرمنی کی ایک کمپنی کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، جس کے تحت اس برس کے آخر تک شہر میں بغیر پائلٹ کے ہوائی گاڑیوں کا تجربہ کیا ہے۔ اس بارے میں جاری کی گئی اشتہاری ویڈیو میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ ہوائی گاڑیاں 100 کلومیٹر کی رفتار سے 30 منٹ تک سفر کر سکیں گی۔ یہ گاڑیاں مکمل طور پر محفوظ ہوں گی اور ان میں 2 مسافروں کے سفر کی گنجائش ہوگی، جبکہ سن 2030 میں دبئی میں 25% ٹرانسپورٹ کے نظام کو خود کار بنا دیے جانے پر بھی غور و فکر جاری ہے۔ ناظرین، دبئی کی ترقیوں کا سلسلہ یہیں پر ختم نہیں ہوتا، بلکہ اب دبئی میں حکومت نے کروڑوں ڈالر کی لاگت سے مارس سٹی کی تعمیر کا اعلان کیا ہے، جس میں سرخ سیارے پر ممکنہ زندگی کا ماحول تیار کیا جائے گا، جس کا اعلان حال ہی میں ابو ظہبی میں ہونے والے سالانہ اجلاس میں کیا گیا۔ دوستو، دبئی کے حکام کے مطابق 13 کروڑ 50 لاکھ ڈالر کی لاگت سے یہ شہر 19 لاکھ مربع فٹ پر مشتمل ہوگا، اور اس کے ساتھ کسی جگہ کی سب سے بڑی نقل کا اعزاز بھی حاصل ہوگا، جبکہ اس شہر میں محققین ایک برس تک قیام کے دوران مختلف تجربات کریں گے، جبکہ اس شہر میں جدید لیبارٹریوں کے ذریعے مریخ کے سخت موسم اور مریخ کی زمینی ساخت کی نقل تیار کی جائے گی۔ اس کے علاوہ شہر میں ایک عجائب گھر بھی موجود ہے جس میں خلا میں حاصل کی گئی کامیابیوں کو پیش کیا جائے گا۔ دوستو، اس عجائب گھر کی دیواریں 3D پرنٹر کی مدد سے تیار کی جائیں گی اور اس میں متحدہ عرب امارات کے صحرا سے ریت لا کر استعمال کی جائے گی، جبکہ عجائب گھر اور لیبارٹریوں کے علاوہ مارس سٹی میں یہاں پر کام کرنے والے سائنسدانوں کا گھر بھی ہوگا۔ سامعین گرامی، اس شہر کے ڈیزائنرز کے مطابق یہ تجربہ غیر موافق ماحول میں پائیدار زندگی کے حوالے سے مستقبل کی ایجادات میں اہم کردار کہلایا جائے گا، جس میں ملکی معیشت بھی مضبوط سے مضبوط تر ہو جائے گی اور سیر و سیاحت کے لیے ایک اور اہم مقام اس شہر کی شہرت کی وجہ بن جائے گا۔ جبکہ اس سے پہلے بھی اگرچہ دبئی دنیا کا 7واں سب سے زیادہ وزٹ کیا جانے والا شہر ہے، لیکن یہ تمام عوامل دبئی کی معیشت کو اور بھی زیادہ ترقی دینے کا سبب بن رہے ہیں، جو کچھ ہی عرصے میں اسے دنیا کی جدید ترین شہروں کی فہرست میں اول نمبر تک پہنچانے کا سبب بن جائیں گے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا اور دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔